अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है बहन भाइयों, खैरियत से हो? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अभी एक फैमिली ने कॉल की है कि उस्ताद जी मैं बहुत परेशान रहती हूँ और जब भी मुझे नींद आती है तो मुझे ऐसे पता चलता है कि मैं जैसे खच्चर को, गधे को, घोड़े को आवाज़ मार मार रही हूँ। और दूसरी बात ये है कि मुझे ऐसा पता चलता है कि मैं कहीं जगह जो है मुझे कोई चीज़ें जो है खच्चर वगैरह पर जो है कोई चीज़ मुझे उठा के लेके जा रही है, तो इसका कोई इसकी ताबीर भी बताएं और इसका कोई हल भी बताएं। देखें, इसका हल तो साफ साफ है, ठीक है। मैं कोई गायब का इल्म जानने वाला नहीं हूँ, पहली बात ये है, ठीक है। और मैं ना ही मेरा मकसद किसी को शिरक पे ऊपर लगाना है, ठीक है। सबसे बड़ा गुनाह जो है, जिसकी सबसे बड़ा गुनाह जिसको बोला जाता है वो क्या है? शिरक, अल्लाह ताला के साथ शिरक करना। मैं अस्तगफिरुल्लाह नाउज़ बिल्लाह, ठीक, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। मैं किसी को इसके बारे में नहीं लगा रहा, ठीक है। मैं आपको वो जानता हूँ जो मुझे अल्लाह ताला ने इल्म दिया है, जो मैं पढ़ा हूँ। मैं आपको अपने इल्म के बारे में उतना मैं बता सकता हूँ। बाकी मैं आपको किसी भी शर के ऊपर नहीं लगा रहा, ना ही मैं आपको बोल रहा हूँ, ठीक है। आप जो है जाओ दरबारों के ऊपर पूजो और जो है या जो है मैं आपको ये दूंगा, शिफा दूंगा, या जो है मैं आपका सब कुछ ये हूँ, मेरे से मदद मांगना, ये शिरक है, ठीक है। तो असल बात ये है कि जो अब बात मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है, ये मामला जो है तो आपका जो, जहाँ तक मेरा इल्म जो है, आपने जैसे जैसे मुझे बताया है, सबसे इसकी जो है ख्वाब की ताबीर जो है तो वो ये है कि मैं आपको वो बता देता हूँ। खच्चर के ऊपर जो आपने बताया कि सवार होना, इसका जो है दुनिया में बदनाम होना और अब जो है अपनी ऊपर जो है कंजूसी का एक, बस हम मिसाल के तौर पर अपने ऊपर माल जो है खर्च ना करना और अपने आप को जो है बीमारी के अंदर मुब्तला करना। यानी ये जो आपने जो बताया था, इससे ये साबित हो रहा है जो आपने गुफ्तगू की थी, ठीक है, कि आपके ऊपर किसी भी बंदे ने, ठीक है, कोई जादू टोना किया है या कोई असेब आपको चंबड़ गया है, ठीक है। तो याद रहे कि शैतान इंसान के रगों के अंदर दौड़ता है, ठीक है। और जो है जिन्नात, वो चपक सकता है लेकिन वो इंसान के अंदर नहीं जा सकता, ठीक है। जो पहले जो इबलीस है वो पहले जिन्नात में से था, ठीक है। उसने हज़रत जो है उनको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जो है उन्होंने सजदा नहीं किया, तो इसी वजह के लिए जो है वो जो है वो शैतान बन गया। बाकी पूरी मखलूक ने जो है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जो है सजदा किया, लेकिन जो शैतान था वो फ़ख्र गया, अपने आप को जो है मगरूरी करने लगा, तो अल्लाह ताला ने उसको जो है जन्नत से निकाल दिया। तो इसी वजह के लिए जो शैतान है वो हमें बरगला रहा है। वो तो अ, चारों तरफ जो है वो कहीं ना कहीं उसको मौका ढूंढता रहता है, कहीं ना कहीं से जो है ना, मैं इंसान को बरगलाऊं और इसको गुनाह करवाऊं। और याद रहे, जितना बंदा नमाजी परहेजी होगा, शैतान उसके ऊपर हर तरफ से दाव मारने की कोशिश करता है, ठीक है। तो इस वजह के लिए जो है आपको मैं एक चीज़ और बता दूं, ठीक है, कि आपने जो है खालिस सरसों का तेल लेना है, जो जहाँ से तेल बन रहा होता है ना, जो दुकानें या चक्की वगैरह से, वहाँ से खालिस सरसों का तेल लेना है। और उस मरीज़ के ऊपर आपने जो है 7 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है और तेल को वो उबलता रहे, तेल उबलता रहे, आग जल रही हो, ठीक है। तेल उसके अंदर डाल के आधा 1 किलो लेना है, तो तेल उबल रहा हो, तो उस तब ये पढ़ाई करनी है और ये 7 दिन करनी है। बात समझ रहे हैं ना? तो 7 दफ़ा जो है आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है और 7 दफ़ा जो है सूरतुल फातिहा पढ़नी है और 7 दफ़ा जो है आपने आयतल कुर्सी पढ़नी है और 7 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़नी है। और तेल तब जो है आपने उतार लेना है, बल्कि हो हल्की आंच हो या ज़्यादा हो, लेकिन उभारे खा रहा हो, जैसे चाय उभर रही होती है ना, ठीक है, उबाले खा रही होती है यानी, ठीक है, तो उसी तरह तेल इस तरह कर रहा हो, ये तब ये अमल करना है और ये उस तेल को उतार के रख देना है, ठीक है। और जब तेल इंसान को लगाने के काबिल हो जाए, ठीक है,
جس مریض کے بارے میں آپ نے مجھے کال کی ہے، اس مریض کو آپ نے، ٹھیک ہے، پہلے جو ہے آپ نے اس کو 3 دفعہ غرغرارے کرانے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے، ٹھیک ہے، آپ نے درود شریف جس طرح پہلے پڑھا ہے اسی طرح ایک دفعہ درود شریف پڑھ لینا ہے، ایک دفعہ سورۃ الفاتحہ پڑھ لینی ہے، ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھ لینی ہے، اور آخری 2 صورتیں ملا کے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس، ٹھیک ہے، یہ دونوں کٹھے ملا کے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ایسے ہے کہ اس کو درمیان میں، ٹھیک ہے، بریک نہیں لگانی، اور اس کو جیسے ہی، ٹھیک ہے، صورت ختم ہوتی ہے دوسری آگے سے صورت شروع کر دینی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک ہی سانس میں آگے جو ہے نا آپ نے اسی طرح جو ہے جیسے والناس شروع ہو ختم ہوتی ہے، صورت فلق ختم ہوتی ہے تو صورت الناس شروع ہو جاتی ہے، یا دونوں کو ملا کر پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو درود شریف آخر میں پڑھ لیں، اور اس مریض پر دم کر دینا ہے، اور وہ تیل لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو غذائیت کھلائیں مریض کو، ٹھیک ہے، تو یہ چیز دم کر کے وہ غذائیت پر بھی آپ دم کر دیں، چاروں طرف جو ہے یہ کر دیں، دم کر دیں۔ جو بندہ 5 وقت نماز پڑھتا ہو، وہ بھلے وہ حافظ ہو یا حافظ نہ ہو، کوئی مسئلہ نہیں، نماز پڑھتا ہو جو بندہ، اس کو میری طرف سے اجازت ہے۔ اور تھوڑا سا پانی ہو اس کے اوپر جو ہے روزانہ تازہ پانی ہو، آپ اس کے بھی چارے کونوں میں، جس مکان میں وہ مریض ہوتا ہے اس کو چاروں کونوں میں جو ہے نا آپ نے اس کو جو ہے نا آپ نے مریض کو آپ نے سلا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو ہے آپ کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، ٹھیک ہے، آپ کا مریض جو ہے بہت جلدی جو ہے صحت یاب ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اگر کسی بھی بہن بھائی کو کوئی مسئلہ ہو تو لازمی جو ہے آپ کمنٹس بھی کر سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر پر جو ہے وائس کر سکتے ہیں، موبائل نمبر پر ہرگز بھی مجھے کال نہیں کرنی۔ واٹس ایپ نمبر میرا ہے 0300390806 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور کسی قسم کا بھی آپ دم کروانا ہو، بھلے کینسر کا دم ہو، بھلے کوئی ہائی بلڈ پریشر کا ہو، کئی جگہ جو ہے کینسر کا جو ہے، بھلے کسی طرح کا بھی کینسر ہو، بلڈ کینسر ہو، جو ہے پھوڑے والا کینسر ہو، کوئی بھی کینسر ہو، ہر قسم کا جو ہے، یا کسی کو پتھری ہو، ٹھیک ہے، گردے میں پتھری ہو، مثانے میں پتھری ہو، ناسور جو ہے ملا ہو، کوئی بھی ایسی بیماری ہو، دیکھو شفا میرا اللہ دیتا ہے، میں صرف اونچی آواز میں کلام پڑھتا ہوں۔ کسی قسم کا جو ہے میں آپ کو یہ نہیں کہتا بھائی تم مجھے پیسے دو گے تو میں دین نہیں بیچ رہا، ٹھیک ہے، مکا کرنا یہ شریعت میں حرام ہے۔ تو اس وجہ کے لیے جو ہے میں اس چیز کے بہت خلاف ہوں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کے مریض کو جلدی جو ہے صحت یاب کرے، شفا کاملہ اجر عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آگے آپ کی مرضی ہے، جو ہے سبسکرائب کریں اور فالو کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اور یہ میرا چینل جو ہے انشاءاللہ جب بھی مجھے زندگی میں پیسے ملیں گے اس کے، ٹھیک ہے، میں حقداروں کے اندر میں جو ہے وعدہ کر رہا ہوں، عہد کر رہا ہوں، جو ضرورت مند حقدار ہوں گے، یہ صرف اور صرف یہ کمائی کا میرے جو ہے یہ آمدنی ان کے اوپر میں آپ کے آنکھوں کے سامنے میں تب ویڈیو بھی ان کی بناؤں گا پروف کے طور آپ کو دکھانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور باقی مجھے کسی قسم کا، میں اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، مجھے اللہ تعالیٰ ایک ٹائم کی روٹی بھی دے دینا، میں اللہ تعالیٰ کا پھر بھی لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اور کرنا ہی چاہیے، تو اللہ تعالیٰ جس بھی حال میں رکھے۔ تو اور اگر زیادہ مجھے ملے تو میں کوشش کروں گا کہ فلسطین کے مسلمانوں کی بھی جو ہے مدد کروں گا۔ اور آگے آپ لوگوں کی مرضی ہے، اس کو جو ہے فالو کریں، آپ جو ہے سبسکرائب کریں، آپ کی مرضی ہے، نہیں دیکھیں، اس سے بڑھ کے میں آپ کو کچھ بھی نہیں کہہ سکتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔